हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल इंटरेस्टिंग स्टोरीज़ बाय मारूफ। आज की हमारी कहानी का टाइटल है अक्ल का इस्तेमाल। एक दफ़ा का जिक्र है, मूलियों और गाजरों के एक खेत के किनारे दो खरगोश रहते थे। दोनों एक दूसरे के साथ बेहद खुश व खरम ज़िंदगी गुजार रहे थे। उनकी दोस्ती बहुत मजबूत थी, हर मुश्किल घड़ी में एक दूसरे का साथ देते। दोनों खरगोश सारा दिन खेतों में घुसे रहते और खेत में से काफ़ी गाजरें और मूलियाँ निकाल कर खूब खाते रहते। खेत का बूढ़ा मालिक इनसे तंग आ चुका था, क्योंकि वो काफ़ी गाजरें और मूलियाँ खाने की बजाय उन्हें ख़राब करके फेंक देते थे। खेत का बूढ़ा मालिक इन्हें पकड़ने से माजूर था, क्योंकि इनके पीछे तेज़ भाग नहीं सकता था। उसने कई बार कोशिश की कि वो खरगोश को किसी तरह वहाँ से भगा दे, मगर वो हमेशा से नाकाम रहता था। आखिरकार एक दिन उस खेत के मालिक ने खरगोशों की हरकतों से तंग आकर ये फ़ैसला किया कि वो आइंदा मूलियाँ और गाजरें काश्त नहीं करेगा, क्योंकि तमाम फसल खरगोशों की वजह से ख़राब हो जाती थी। खेत के मालिक ने मौसम सरमा के आगाज़ में गोभी की फसल खेत में लगाई। कुछ ही दिन बाद गोभी के बड़े बड़े पत्ते ज़मीन से नमूदार होना शुरू हो गए। खरगोशों ने हस्बे आदत उनकी जड़ों में मूलियों और गाजरों की तलाश की, मगर वहाँ उन्हें कुछ ना मिला। खरगोश मूलियाँ और गाजरें ना पाकर बेहद परेशान हुए। मजबूरी के आलम में वो ग़िज़ा की तलाश में इधर उधर निकल जाते और कुछ ना कुछ ढूंढ कर गुजारा कर लिया करते। कुछ दिन तो यूं ही बीत गए। फिर सर्दी का सख्त मौसम शुरू हो गया तो खरगोशों के लिए ज़िंदगी गुजारना मुश्किल हो गया। खेत में कोई ऐसी आरामदेह जगह मौजूद नहीं थी जिसमें वो घुसकर सर्दी से महफूज रह पाते। इसके अलावा खरगोशों के पास सिर्फ एक ही सुर्ख रंग की बारीक सी चादर थी, जिसमें वो दोनों दुबक कर सर्दी से बचने की कोशिश करते। चादर इतनी बड़ी और गर्म नहीं थी कि इन दोनों की सर्दी महफूज रख पाती। एक दिन एक खरगोश ने यह फैसला किया कि चादर को दोहरी कर एक साथी ओढ़ ले, जबकि दूसरा इस दौरान भाग दौड़कर अपना जिस्म गर्म कर लिया करे। इस तरह कम से कम एक खरगोश तो सख्त सर्दी से महफूज रह सकता है। दोनों खरगोश बारी बारी चादर ओढ़कर गर्माई हासिल करने की कोशिश करते। खुले आसमान के नीचे चादर ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित ना हुई। सर्दी के मारे इनकी जान निकलने लगी। एक दिन एक खरगोश खेत के नाले में चादर ओढ़े हुए लेटा पड़ा था कि वहाँ खेत का बूढ़ा मालिक आ गया। इसकी नज़र जब सर्दी से ठठरते हुए खरगोश पर पड़ी तो उसे तरस आने लगा, मगर जब उसने अपनी फसल की खराबी का ख्याल किया तो उसने मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। गोभी के पत्ते ऐसी मरगूब ग़िज़ा नहीं थी कि खरगोश इन्हें ख़राब करते। बूढ़े मालिक ने खरगोशों को भगाने की बजाय उनके खाल पे छोड़ दिया कि वो खुद ही सर्दी से मर जाएंगे। एक दिन एक खरगोश की नज़र खेत में लगे पुतले पर पड़ी। उसकी आंखें चमक उठी। पुतले पर गर्म कमीज़ पड़ी हुई थी और सर पर बड़ा सा हैट था। ये खेत में परिंदों को भगाने के लिए बहुत फ़ायदेमंद था। गर्म कपड़े देखकर उसने अपने साथी को फ़ौरन बुलाया। वो दोनों करीब ही भागते हुए इस पुतले के पास पहुँचे। पहले तो उन्होंने अपनी अकल पर अफसोस किया कि कई दिन से वो पुतला वहाँ मौजूद था, मगर इन्हें ज़रा भी इसका ख्याल नहीं आया। एक खरगोश ने पुतले के नीले रंग की मोटी कमीज़ उतार कर पहन ली, जबकि दूसरे ने सर को सर्दी से बचाने के लिए पुतले का हैट पहन लिया। इस तरह इन्हें सर्दी से बचने के लिए कपड़ों की तंगी से निजात मिल गई थी। पुतले की टांगों में कपड़े भी थे जो ओस के पड़ने की वजह से भीग चुके थे। हैट लेने वाले खरगोश ने वो जूते ले लिए और उनका पानी निचोड़कर इन्हें पाँव में पहन लिया। ज़मीन में पहुंचने वाली ठंडक से वो महफूज हो चुका था। दोनों खरगोशों ने सर्दी से सुकून मिलने पर खुराक की तलाश शुरू कर दी, क्योंकि गाजरों और मूलियों के बगैर इनकी ज़िंदगी फीकी पड़ चुकी थी। वो दोनों खरगोश चलते चलते गोभी के खेत में पहुंच गए।
ایک خرگوش نے گوبھی کا بڑا پتا توڑا اور منہ میں ڈال لیا۔ وہ بہت بد مزہ تھا۔ اس نے گوبھی کا پتا وہیں پھینک دیا اور آگے بڑھ گیا۔ وہ دونوں چلتے چلتے کھیت کے مالک کے گھر پہنچ گئے۔ اس طرف کبھی پہلے آنا ان کا اتفاق نہیں ہوا تھا۔ گھر کو دیکھ کر انہیں کسی قدر حوصلہ ہوا کہ یہاں انہیں کھانے پینے کا سامان ضرور مل جائے گا۔ وہ کچھ آگے بڑھے تو گرم گرم ہوا کی لہریں ان کے بدن کو سکون پہنچانے لگی۔ یہ گرم ہوا دیوار کی دوسری طرف سے آ رہی تھی۔ خرگوشوں نے جھانک کر اس طرف دیکھا تو انہیں وہاں ایک ہیٹر چلتا ہوا دکھائی دیا، جس کے قریب ایک بلی موجود تھی اور وہ وہاں بہت مزے سے آرام کر رہی تھی۔ خرگوش گرمائی دیکھ کر تو بے حد خوش ہوئے، لیکن بلی کو دیکھ کر بہت پریشان ہو گئے۔ بلی کی موجودگی میں وہاں ٹھہرنا بہت مشکل تھا۔ وہ دونوں دیوار کی دوسری طرف دبک کر بیٹھ گئے۔ کچھ دیر بعد بلی وہاں سے اٹھ کر چلی گئی اور دونوں خرگوش اس کے پیچھے پیچھے چل دیے۔ بلی ایک کمرے میں داخل ہوئی اور اس نے وہاں ایک طرف پڑے ہوئے برتن میں دودھ پیا اور قریب موجود چھوٹی سی ٹوکری نما گھر میں گھس گئی، جو سرکنڈوں سے بنایا گیا تھا۔ یہ بلی کو سردی سے محفوظ رکھتا تھا۔ خرگوشوں نے جب بلی کا گھر دیکھا تو انہیں بڑا رشک آیا کہ ان کے پاس بھی ایسا گھر کیوں نہیں ہے۔ خرگوشوں کو سخت بھوک لگی ہوئی تھی۔ انہوں نے گھر کا خیال چھوڑ کر خوراک کی تلاش میں کمروں کے اندر گھومنا پھرنا شروع کر دیا۔ ایک چھوٹے سے کمرے میں انہیں کئی بوریاں دکھائی دی، شاید یہ گودام تھا۔ کچھ دیر کوشش کے بعد انہیں گاجروں کی ایک بڑی بوری مل گئی، جس میں گاجریں باہر نکلی پڑی تھیں۔ گاجریں دیکھ کر خرگوش کے منہ میں پانی بھر آیا۔ انہوں نے فوراً اس پر حملہ بول دیا۔ ایک خرگوش کچھ سمجھدار تھا۔ اس نے اپنے ساتھی سے کہا، انہیں لالچ سے کام نہیں لینا چاہیے، کیونکہ معلوم نہیں سردیوں کا موسم کب ختم ہوگا اور مالک کب کھیت میں گاجریں بوئے گا۔ اس لیے انہیں احتیاط سے خوراک کا استعمال کرنا چاہیے، تاکہ سردی کا موسم بھی گزر جائے اور خوراک میں کمی بھی نہ ہو۔ دوسرے خرگوش نے اس کی بات سے اتفاق کیا۔ پھر دونوں نے تھوڑی مقدار میں گاجریں کھائیں۔ جب ان کا پیٹ بھر گیا تو انہیں رہنے کی فکر ہوئی۔ کمروں میں کوئی ایسی محفوظ جگہ نہیں تھی جہاں وہ رہتے۔ دوسرا کھیت کے مالک کا گھر تھا۔ اگر وہ انہیں دیکھ لیتا تو انہیں پکڑنے کی سخت محنت کرتا۔ سمجھدار خرگوش نے دوسرے سے کہا کہ بلی کچھ زیادہ بڑی نہیں ہے، اگر اسے ڈرا دیا جائے تو وہ اپنے گھر سے دستبردار ہو سکتی ہے۔ دوسرے خرگوش نے پوچھا، بلی کو کیسے ڈرایا جائے؟ سمجھدار خرگوش نے کہا، میرے ذہن میں ایک ترکیب ہے، اگر یہ کام کر گئی تو مسئلہ حل ہو جائے گا۔ وہ دونوں بلی کے ٹوکرے نما گھر کے قریب پہنچے۔ سمجھدار خرگوش نے گھر کی دیوار سے منہ لگایا اور عجیب عجیب آوازیں نکالنی شروع کر دی۔ بلی آرام سے سو رہی تھی۔ اس نے جب آوازیں سنی تو وہ بہت ڈر گئی اور ڈر کے اٹھی۔ وہ ابھی آوازوں کو سمجھنے کی کوشش کر ہی رہی تھی کہ خرگوش نے ایک بڑی سی ٹہنی ہاتھ میں لی اور بلی کے گھر کے اندر گھس گیا۔ بلی سے دیکھ کر بہت ڈر گئی۔ خرگوش نے ٹہنی زور سے بلی کے ناک پہ دے ماری۔ بلی کی ناک بہت نازک ہوتی ہے، اس لیے بلی پھدک کر گھر سے باہر نکل گئی۔ وہ ان خرگوشوں سے بری طرح ڈر چکی تھی۔ دونوں خرگوشوں نے اس کے گھر پر قبضہ کیا۔ وہاں وہ سردی سے محفوظ رہ سکتے تھے، کیونکہ قریب ہی آتش دان بھی موجود تھا، جس کی گرم گرم لہریں کمرے کو گرم رکھتی تھی۔ بلی نے بھی حالات سے سمجھوتا کیا۔ اس نے اپنا گھر ہمیشہ کے لیے خرگوشوں کے حوالے کر دیا اور خود اس گھر کی چھت پر اپنا بسیرا کر لیا۔ یہ تھی آج کی کہانی۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔